बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 जुलाई 2023 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम तक के अहम तरीन खबरों के साथ में हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा से सूडानी आर्मी चीफ का टेलीफोनिक रब्ता पुरअमन रहने पर जोर। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से सूडानी अबूरी कौंसिल के सदर जनरल अब्दुल फत्ताह अल बुरहान ने रब्ता किया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक टेलीफोनिक रब्ते के दौरान सूडान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने सूडान में इंसानी इमदाद की बहाली और इमदादी टीमों के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत पर जोर दिया। शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने सऊदी अरब के असूली मुतालबे का इआदा करते हुए दोनों ग्रुपों को अफ़हाम व तफ़हीम से मसाइल हल करने पर जोर दिया। अल जुबैल में सनती कूड़ा जो महफूज करने वाले टैंक में आग लग गई। अल जुबैल में वाक़ जो है इंडस्ट्रियल जो कूड़ा महफूज करने वाले टैंक में आग लगी, जिस पर काबू पाने की कोशिश की जा रही थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक आग पर जो है बुझाने की कार्रवाई में महकमा शहरी दफा के अलावा रॉयल कमीशन की खसूसी टीमें हिस्सा ले रही हैं। आतशदगी के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ताहम एक कारकुन मामूली तौर पर जख्मी हुआ। अल जुबैल रॉयल कमीशन ने कहा, सनती कूड़ा महफूज करने वाले टैंक में आग कल हफ्ते को लगी थी, जिसके बेशतर हिस्से पर काबू पा लिया गया है, जबकि कुछ हिस्सों में आज काबू पा लिया जाएगा। कमीशन ने कहा, आग की वजह से सेहत और माहौलियात के अलावा रहायशियों पर कोई मनफी असर नहीं होगा। कमीशन ने यकीन दिलाया कि माहौलियात तहफ़्फ़ुज़ की निगरान टीम आतिशदगी के इलाके में माहौलियाती आलूदगी का जायजा ले रही है। सऊदी अरब के शुमाली हदूद रीजन की हज़ारों साल पुरानी तारीख के खंडर। सऊदी शहरी मुकीम गैर मुल्की कदीम तारीख और टूरिज़म के शौकीन सऊदी अरब के साउथ जो हदूद रीजन की हज़ारों साल पुरानी तारीख के खंडर और आसार कदीमा देखने के लिए लोका क्रिया पहुँच रहे हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक तारीखी क्रिया लोका शुमाली हदूद रीजन की रफ़ा कमिश्नरी के मगरब में 100 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। यह शुमाली सऊदी अरब का कदीम तरीन क्रिया है। इसकी तारीख हज़ारों साल पुरानी है। इसके खंडर आज तक महफूज हैं। यहाँ एक ज़माने में बड़ी आबादी थी, मीठा पानी वाफर मिकदार में मौजूद था। ताजरों के काफ़िले यहाँ आकर सामान का तबादला करते थे। यहाँ नशेबी इलाके में 300 कुएँ हुआ करते थे। बाज़ कुएँ चट्टानों में बनाए गए थे और वो 30 मीटर तक गहरे थे। स्पेशल नंबर प्लेट की नीलामी आज से। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि आज इतवार को गाड़ियों की नुमाया नंबर प्लेट की नीलामी होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा, नीलामी अबशर पोर्टल के जरिए ऑनलाइन होगी। महकमा ट्रैफिक ने कहा, नुमाया नंबर प्लेट्स की नीलामी कल पीर तक जारी रहेगी। नीलामी में सऊदी शहरी समेत मुकीम गैर मुल्की भी हिस्सा ले सकते हैं और अपनी पसंद की नंबर प्लेट खरीद सकते हैं। महकमे ने कहा, गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की स्पेशल नंबर प्लेट की नीलामी में शिरकत करने के लिए अबशर अकाउंट का होना ज़रूरी है। बूढ़े सऊदी बाप बेटे ने तालीम बालगा स्कूल में दाखिला ले लिया। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा की कमिश्नरी अल-कनफज़ा में बाप बेटा मौसम गर्मा के दौरान तालीम बालगा स्कूल में तालीम हासिल कर रहे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक तालीम बालगा स्कूल में बुजुर्ग शहरी पहुँच रहे हैं। यहाँ वो माशरे के मुख्तलिफ तबकों के लोगों से मिलने का भी फ़ायदा उठा रहे हैं। बुजुर्ग शहरी अली बिन अल हरबी ने बताया कि मुझे पता चला था कि स्कूल में सूरह फातिहा की तालीम दी जा रही है। मैं सही तरीके से सूरह फातिहा पढ़ने के लिए स्कूल आया हूँ। यहाँ आकर पता चला कि ये लोग पढ़ने और लिखने की तालीम भी दे रहे हैं। अली अल हरबी के बेटे अहमद ने कहा, ख्वाब था कि तालीम हासिल करूँ। मौसम गर्मा के दौरान तालीम बालगा स्कूल का पता चला तो दाखिला ले लिया। मेरे लिए डबल खुशी की बात यह है कि वालिद भी यहाँ एडमिशन लिए हुए हैं। हम दोनों पढ़ने लिखने के अलावा हिफ्ज़ाने सेहत और ज़रूरी तरीक़ाकार भी सीख रहे हैं। सऊदी साइकिलिस्ट शदीद गर्मी में 1100 किलोमीटर सफ़र करके रियाद पहुँच गया। सऊदी साइकिलिस्ट तुर्की असीरी 1100 किलोमीटर की मुसाफत तय करके निजरान से रियाद पहुंच गए। ये फासला 15 दिनों में तय किया। सबक न्यूज़ के मुताबिक मौसम गर्मा की शिद्दत के बावजूद सऊदी साइकिल सवार तुर्की अल असीरी ने सऊदी अरब को दरियाफ्त करो मुहिम को कामयाबी से मुकम्मल किया। साइकिल पर निजरान से होता हुआ आखिरी मंजिल रियाद पहुँच गया। तुर्की असीरी ने बताया कि इस मुहिम के दौरान सबसे ज़्यादा मुश्किल सूरत हाल का सामना शदीद गर्मी की वजह से करना पड़ा। तारकोल की सड़क धूप की तमादत से शदीद गर्म हो जाती है। ऐसे में साइकिल चलाना इंतहाई मुश्किल लगता है। गर्मी की शिद्दत से साइकिल के जो टायर हैं वो भी मुतासिर होते हैं। सड़क पर कीलें और लोहे की अशिया जो ट्रकों या लोडिंग गाड़ियों से गिर जाती हैं वो भी सफ़र में मुश्किलात का बाइस बनती हैं। वर्ल्ड एक्सपो 2030 की मेज़बानी एल सिल्वाडोर ने सऊदी अरब की बाज़ाब्ता हमायत कर दी।
ایل سلواڈور نے ورلڈ ایکسپو 2030 کی میزبانی کے لیے سعودی عرب کی حمایت کا اعلان کر دیا، جبکہ مختلف شعبوں میں سعودی عرب کے ساتھ دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ اسٹریٹجک مفادات کی تعریف کی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق اس فیصلے کا اعلان ایل سلواڈور کی وزارت خارجہ کی جانب سے کیا گیا، جس میں یہ بھی کہا گیا کہ ایل سلواڈور کے صدر، نائب وکیل اور ان کی حکومت سعودی عرب کی جانب سے ورلڈ ایکسپو 2030 کی میزبانی کی حمایت کرتی ہے۔ سعودی عرب کی 50,000 دیہی خواتین کے لیے روزگار۔ سعودی نائب وزیر ماحولیات اور پانی اور زراعت انجینئر منصور المشیری نے کہا کہ دیہی ترقیاتی پروگرام کامیابی سے جاری ہے۔ پروگرام کے تحت 50,000 کے قریب دیہی خواتین کو اس پروگرام کے ذریعے بہتر روزگار فراہم کیا جا چکا ہے۔ مختلف شعبوں میں اب تک 435 ملین ریال کا فنڈ فراہم کیا گیا ہے۔ اقامہ کئی سال سے ایکسپائر ہے، کفالت تبدیل ہو سکتی ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکن کے اقامے کے مطابق ان کا پیشہ درج ہوتا ہے۔ قانون کے مطابق اقامے میں لکھے گئے پیشے کے مطابق ہی کارکن کو کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ وہ لوگ جو اپنے مقررہ پیشے کے مطابق کام نہیں کرتے قانونی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں، جس پر انہیں جرمانے کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، 2019 سے اقامہ ایکسپائر ہے، کیا کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا اقامہ تجدید کرانے کے بعد کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے، جس کی کارروائی ابشر اکاؤنٹ کی توسط سروس سے کی جائے گی۔ واضح رہے اقامہ کی سالانہ بنیاد پر تجدید کرائی جاتی ہے۔ اقامہ پہلی بار ایکسپائر ہونے پر 500 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ اقامہ ایکسپائری پر جرمانہ 500 ریال ادا کرنے کے بعد اقامہ تجدید کی فیس جمع کرانا ہوگی۔ اس کے بعد کفالت کی تبدیلی کی کارروائی کی جائے۔ کفالت کی تبدیلی کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ تجدید کرایا جائے، اس سے پہلے جوازات کی ابشر سسٹم کفالت کی تبدیلی کی کارروائی کو قبول نہیں کرے گا۔ آٹومیٹک سسٹم کے تحت جو پروگرام فیڈ کیا گیا ہے وہ اقامہ ایکسپائر کی صورت میں ایکٹیو نہیں ہوتا۔ جب تک سسٹم میں اقامہ کی تجدید نہ کرائی جائے اقامہ ہولڈر کی فائل اوپن نہیں ہوگی۔ فائل اوپن نہ ہونے کی صورت میں کفالت کی تبدیلی کا عمل بھی ممکن نہیں ہوتا۔ خیال رہے دوسری بار اقامہ ایکسپائر ہونے پر 1000 ریال جرمانہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ خروجودہ پر گئے ہوئے ایک شخص نے پوچھا، میرا خروجودہ اور اقامہ ویلڈ ہے مگر پاسپورٹ ایکسپائر ہونے میں 4 ماہ باقی ہیں، اس صورت میں سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا سعودی عرب آمد کے حوالے سے قوانین کے مطابق لازمی ہے سعودی عرب آنے والے کا ویلڈ ویزا اور سفری ڈاکومنٹ ہو۔ واضح رہے پاسپورٹ بین الاقوامی سفری ڈاکومنٹ ہوتا ہے، سفر کے وقت پاسپورٹ کا ویلڈ ہونا ضروری ہے۔ جوازات کا کہنا تھا خروج کے قانون کے مطابق جو سعودی عرب آمد کے وقت کارآمد خروج ہوتا یا انٹری ویزا اور ویلڈ پاسپورٹ ہونا ضروری ہے۔ سعودی عرب آنے کے بعد اپنے ملک کے سفارت خانے سے پاسپورٹ کی تجدید کرائی جا سکتی ہے۔ پاسپورٹ کی تجدید کرانے کے بعد نئے پاسپورٹ کی انٹری جوازات کے سسٹم میں کروانا ہوتی ہے، جسے عربی میں نقل معلومات کہتے ہیں۔ نئے پاسپورٹ کی انٹری غیر ملکی کارکن کے اسپانسر اپنے ابشر یا مقیم پلیٹ فارم کے ذریعے بآسانی کرا سکتے ہیں، اس کے لیے جوازات کے دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ابشر یا مقیم اکاؤنٹ پر تواصل سروس موجود ہے جس کے ذریعے پاسپورٹ کی نقل معلومات کرائی جا سکتی ہے، تاہم اس کے لیے چند امور کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ تواصل سروس کے ذریعے تجدید ہونے والے پاسپورٹ کی انٹری کراتے وقت پرانے اور نئے پاسپورٹ کی اسکین شدہ کاپی اقامہ کی کاپی کے ساتھ ایک ہی فائل میں اپلوڈ کی جائے۔ ہر ڈاکومنٹ کی الگ الگ فائل نہ بنائی جائے۔ الگ فائل بنانے کی صورت میں آٹومیٹک سسٹم فائل کو ریجیکٹ کر دیتا ہے، جس سے نقل معلومات کی جو کارروائی ہے وہ مکمل نہیں ہو پاتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔